पंजाब में across the length and breadth of Punjab, everything, especially PDP, मैं उसमें LDP include कर रही हूँ, उसकी standardization is very important. और standardization के लिए जो आपकी आपस की communication है, एक standardized जो design है, उसकी approval, चाहे वो फुटपाथ्स का हो, चाहे वो पेवमेंट्स का हो, चाहे वो कॉबलस्टोन्स का हो, किसी चीज़ का भी हो, उसकी जो CS आपके ऑफिस की जिम्मेदारी है कोऑर्डिनेशन, बिकॉज एक शहर को नहीं पता कि दूसरा शहर क्या कर रहा है. स्टैंडर्डाइजेशन इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. जो भी हम जितना पैसा भी अभी लगा रहे हैं पंजाब डेवलपमेंट प्लान के ऊपर, जाहिर है बिलियंस है, फॉर्चून है इतनी बड़ी, और लोगों के जो ज़रूरियात हैं उनको मैं काट के ये कर रही हूँ. तो प्लीज़ मेक श्योर कि आपके पास सिर्फ ये प्लान नहीं है कि आपने सीवर लाइन बिछा दी है, आपने ड्रेनेज बिछा दी है और उसके बाद आपने सीमेंट से उसको बंद कर दिया तो हमारा PDP हो गया. नो, आपके पास जो स्ट्रीट आप खोद रहे हैं, जो सड़क आप खोद रहे हैं, जो मोहल्ला आप खोद रहे हैं, आपके पास उसका एंड टू एंड ब्यूटिफिकेशन प्लान होना चाहिए. और एवरीथिंग हैज़ टू बी स्टैंडर्डाइज्ड. आई अगेन से फुटपाथ्स, सड़क बन गई, फुटपाथ टूटे हुए हैं, उसका वो इम्पैक्ट ही नहीं आता. फुटपाथ साथ साथ बनाते जाएं, पेवमेंट साथ साथ बनाते जाएं. ग्रीन बेल्ट्स, ग्रीन स्पेसेस, जो PHA का पूरा कंपोनेंट है उसको साथ इंटेग्रेटेड रखें आप अपने तमाम PDP के और LDP के प्लान के अंदर. उसके बाद जो आपके इलेक्ट्रिसिटी पोल्स हैं, क्योंकि अब आप वो उखाड़ के नए बना रहे हैं, नए लगा रहे हैं, तो जो वायर्स हैं और जो केबल्स हैं, अगर वो हैपहैज़र्डली लगेंगी जैसे अभी लगी हुई हैं कि ज़मीन कोई टेढ़ी मेढ़ी, उसका वो इम्पैक्ट नहीं आएगा. तो जाहिर है जब आप इलेक्ट्रिसिटी पोल्स नए लगा रहे हैं या खोद के दोबारा लगा रहे हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि जो इलेक्ट्रिसिटी वायर्स हैं, केबल्स हैं, उनको भी प्रॉपरली सिमेट्रिकली ऑर्गेनाइज करके आप वापस लगाएं. और उसके बाद जो जैसे CS ने कहा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यूटिलिटी कॉरिडोर्स जो हैं, जो अंडरग्राउंड होंगे, उनको एक कॉरिडोर बनाना ताकि अगर कल को गैस के लिए कोई प्रॉब्लम होती है तो एक पॉइंट से वो करें, ये ना हो कि दोबारा पूरी स्ट्रीट या पूरी सड़क, पूरा मोहल्ला जो है वो दोबारा उनको खोदना पड़े. दूसरा, जब हम सड़कें बना रहे हैं, खोद रहे हैं, दोबारा से लाइंस ले कर रहे हैं, जहाँ जहाँ स्ट्रीट लाइट्स नहीं हैं वहाँ क्योंकि ये सारा बेसिक काम जो है ये गाँव में नहीं हो रहा, ये शहरों में हो रहा है, तो हमें जो तहसीलों में हो रहा है, तो हमें जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वहाँ पर उनकी अवेलेबिलिटी, उनको इरेक्ट करना, उनको लगाना ताकि लोगों को जो आसानी हो, वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है. उसके बाद मैंने देख लिया है कि मैन होल के कितने मतलब 50-60 हज़ार नया मैन होल कवर आ रहा है. तो मैन होल का भी अभी मैंने जो मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट है ज़ीशान, उन्होंने मुझसे एक अप्रूव करा लिया. आई थिंक जो नए लग रहे हैं PDP के तहत वो सारे एक ही स्टैंडर्ड के होने चाहिए. वो प्लास्टिक है, शायद वो बिक नहीं सकता, लेकिन इसके साथ जो रेलेवेंट इशू है वो ये है कि जो अभी भी चोरी हो जाता है और वो खुला पड़ा रहता है. मैं दोबारा उस पर स्ट्रेस करना चाहती हूँ. तमाम कमिश्नर्स, तमाम DCs, प्लीज़ इंश्योर आपका कोई मैन होल, कोई ट्रेंच, कोई जहाँ पर काम हो रहा है, खुदाई हो रही है, करें कि जो PDP LDP में जितने भी नए मैन होल्स लग रहे हैं, मैंने ये देखा है कि मैन होल्स का थोड़ा सा लेवल सड़क से या स्ट्रीट से रेज्ड होता है. वहाँ कई दफ़ा मोटर बाइक से भी लोग ठोकर खा के जो है वो गिर जाते हैं, कई दफ़ा चलता चलता बंदा भी गिर जाता है, तो ये खेलते खेलते बच्चे गिर जाते हैं. प्लीज़ इंश्योर कि जो मैन होल्स हैं उनका लेवल वही होना चाहिए जो आपकी स्ट्रीट या सड़क होना चाहिए, जो आपकी स्ट्रीट या सड़क का लेवल है. आधा मिलीमीटर भी रेज नहीं होना चाहिए. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये लोकल गवर्नमेंट भी नोट कर ले, ये हाउसिंग भी नोट कर ले, और ये तमाम कमिश्नर्स और DCs भी नोट कर लें. उसके बाद जो CS ने कहा कर्ब स्टोन्स, मैं पेंट करा के कर्ब स्टोन्स थक गई हूँ, और जाहिर है कि जब पेंट होता है तो वो वेयर आउट भी हो जाता है. तो जो CS ने कहा है कि जहाँ जहाँ कोई ऐसा कर्ब स्टोन लग सकता है जो येलो और ब्लैक, ओरिजिनली येलो और ब्लैक पिगमेंटेड अगर आ रहा है, तो वो आप यूज़ करें ताकि बार बार हमें पेंट करने की जहमत से और ख़र्चे से हम बचें. जो आपके शहरों के एग्जिट्स हैं, जो आपके शहरों के एंट्री पॉइंट्स हैं,
اور جو آپ کے آلریڈی بنے ہوئے انڈر پاسز ہیں, چاہے وہ کسی برج کے نیچے ہو یا کچھ بھی, کوئی بھی انڈر پاس بنا ہو, وہ لوگوں کے ڈینز بنے ہوئے ہیں, گند کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, وہاں پر نشئی سوئے ہوتے ہیں. تو تمام اپنے جو ایگزٹ پوائنٹس ہیں, انٹری پوائنٹس ہیں, انڈر پاسز ہیں, جو برجز کے نیچے کی سپیس ہے, اس کو سب کو بیوٹیفائی کریں, بچوں کے کھیلنے کی جگہ بنائیں وہاں پر. اور جتنا لوگوں کو آپ انوالوڈ رکھیں گے, جو بات میں پہلے کر چکی ہوں لیکن میں دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں, جتنا عوام کو آپ ان کے یہ جو بیوٹیفیکیشن کے اندر ان کا حصہ رکھیں گے, وہ اتنا اس چیز کی پروجیکشن اپنے آپ ہوگی. دیکھیں یہ جو بھی ہم کر رہے ہیں کہ لوگوں کی لیے ایک ایسی سپیس کریٹ کرنے کے لیے, ایسی لیونگ سپیس, ایک ایسی جو ایک انوائرمنٹ کریٹ کرنے کی کوشش کرے کہ ان کو لگے کہ ان کی حکومت کو ان کا خیال ہے, حکومت نے ان کے سراؤنڈنگز کو, ان کے انوائرمنٹ کو ان کے لیے بیوٹیفائی کیا ہے, ان کے بچوں کے لیے ان کی جو ایک ماحول کو خوبصورت کیا ہے. تو پلیز جہاں جہاں پہ پنجاب ڈیولپمنٹ پلان امپلیمنٹ ہو رہا ہے وہاں پہ واکنگ ٹریکس بنائیں پبلک کے لیے, اوپن ایئر جمز بنائیں جیسے ٹرکی میں بنے ہوئے ہیں, تاکہ لوگ صبح صبح اٹھ کے, ان کا اس میں کوئی زیادہ پیسہ نہیں لگتا لیکن اس کو آپ وہ کریں. اور ان کی انٹرٹینمنٹ کی سپیسز, جو میں نے ابھی جیسے بات کی قصور میں, وہ جو ہم نے ابھی وہ دیکھی ہے 3D, کہ جو بھی آپ جہاں پر بینچز لگا رہے ہیں وہاں پر ایک چھوٹا سا جو ہے وہ وینڈرز کا ایک ایریا بنا دیں, چھوٹا سا فوڈ کورٹ بن جائے, سائیڈز پہ پوری وہ فوڈ کورٹ ہو جائے, اور بیچ میں بچوں کے, بڑوں کے, فیملیز کے بیٹھنے کی جگہ ہو جائے, گرین سپیسز ہو جائیں, تاکہ لوگوں کو آپ نے اتنی اچھی ایک پیسہ لگایا ہے, بیوٹیفائی کیا ہے, لوگ آ کے اس کو انجوائے تو کریں. شام کو جب فیملیز نکلتی ہیں, لوگوں کے چھوٹے چھوٹے 2-2 مرلے کے, مرلے کا گھر ہوتا ہے, وہ جب وہاں سے باہر نکلے تو ان کو یہ بجائے اس کی کہ وہ گرین بیلٹس میں بیٹھے ہوں اور دسترخوان بچھا کے کھانا کھا رہے ہوں, تو بہتر ہے کہ کوئی ایسی ان کو سپیسز کریٹ کر کے دے دیں جہاں وہ انٹرٹینمنٹ سپاٹس بن جائے ان کے بچوں کے لیے, ان کی فیملیز کے لیے, ایک کوئی آؤٹنگ بھی ہو جائے, ایک مینٹل ریلیکسیشن کا بھی کوئی ایک پورا سسٹم ہو جائے. تو باقی کل انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کا جو فائر سسٹمز ہیں ان کا آڈٹ ہم کریں گے, نئے SOPs بنائیں گے, فائر سیفٹی سسٹمز جو ہیں ان کو ہم بیف اپ کریں گے, اسٹرینتھن کریں گے. جہاں جہاں شارٹ سرکٹنگ کا ڈر ہے, چاہے وہ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہوں یا وہ کوئی پبلک ہاسپٹلز ہوں, پبلک سیکٹر سکولز ہوں, یا ایون جو پرائیویٹ سیکٹر کی اسٹیبلشمنٹس ہیں, ایک ہمارا چیک جو ہے وہ پورا ہونا چاہیے کہ کہیں فائر یہ جو سیفٹی میکنزمز ہیں اور جو آپ کا جو شارٹ سرکٹنگ کی وجہ سے خدا نخواستہ جہاں آگ لگ جاتی ہے تو وہ اس کو ہم ایڈریس کریں. اس کو آپ نے دیکھنا ہے, کل ہم اس کے اوپر ڈیٹیل میٹنگ کریں گے. آئی ہوپ آپ نے تمام پوائنٹس جو ہے وہ نوٹ کر لیے ہیں. شعیب, جتنے بھی میرے انسٹرکشنز ہیں یہ آپ رائٹنگ میں واٹس ایپ گروپ میں, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ میں آپ ڈال دیں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم جی, اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی دے. تھینک یو ویری مچ. پنجاب مریم نواز کا کمشنر اور ڈپٹی کمشنر سے خطاب, کہا کہ پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں پر اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں. ترقیاتی منصوبوں میں گرین بیلٹس کا تحفظ بنایا جا سکتا ہے. یہ اہم خطاب کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کمشنر اور ڈپٹی کمشنر سے ہر منصوبے میں بیوٹیفیکیشن پلان لازمی قرار دیا گیا ہے. کہا گیا کہ بیوٹیفیکیشن پلان جو ہے ہر منصوبے میں ضرور ہونا چاہیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.